अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी मेज़बान और आज की वीडियो में मैं आपको एक लाइफ चेंजिंग स्कॉलरशिप के बारे में डिटेल में बताने वाली हूं, जिसमें आप जापान जाकर बैचलर, मास्टर या पीएचडी बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। जी हाँ, नो आईएलटीएस, नो एप्लीकेशन फी और फुल्ली फंडेड। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका नाम उन लकी स्टूडेंट्स में शामिल हो जो जापानीज गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो आपको ऑफर करते हैं, तो जापानीज गवर्नमेंट की प्रेस्टिजियस मैक्स स्कॉलरशिप 2025 जीत कर जापान की टॉप यूनिवर्सिटीज में पढ़ें, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, डॉक्यूमेंट्स जो रिक्वायर हैं, बेनिफिट जो आपको मिलेंगे और वो गोल्डन टिप्स जो आपको सिलेक्ट होने में मदद करेंगी। इस वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि आखिर में मैं आपको बोनस टिप्स भी दूंगी जो ज्यादातर लोग मिस कर देते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये है कि मैक्स स्कॉलरशिप आखिर है क्या। तो मैक्स का मतलब है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, कल्चर, स्पोर्ट्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी जापान। ये स्कॉलरशिप गवर्नमेंट ऑफ जापान की तरफ से हर साल इंटरनेशनल स्टूडेंट को दी जाती है ताकि वो जापान की यूनिवर्सिटी में बीएससी, एमएससी या पीएचडी कर सके, वो भी कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट। अब सोचिए, आपको सिर्फ डिग्री ही नहीं मिल रही बल्कि आपको जापान जाने का मौका, एक नई कल्चर एक्सप्लोर करने के चांसेस और इंटरनेशनल कैरियर बिल्ड करने का प्लेटफॉर्म भी मिल रहा है। आपको मिलेंगे फुल ट्यूशन फी वेवियर, मंथली स्टाइपेंड, फ्री एयर टिकट, अकोमोडेशन, सपोर्ट और बहुत कुछ। जापान दुनिया की उन यूनिवर्सिटीज में शामिल है जहां एजुकेशन का स्टैंडर्ड बहुत हाई होता है। यहाँ की यूनिवर्सिटीज क्यूएस और टाइम हायर एजुकेशन रैंकिंग में टॉप पोजीशन पे हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो, क्योटो यूनिवर्सिटी, ओसाका यूनिवर्सिटी। इसका मतलब है कि आपकी डिग्री ग्लोबली रिकॉग्नाइज होगी और आपका कैरियर इंटरनेशनली स्ट्रॉन्ग बनेगा। अब हम बात करते हैं कौन कौन एलिजिबल है इसके लिए, कौन कौन से बंदे जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। ये स्कॉलरशिप ऑलमोस्ट 200 प्लस कंट्रीज के स्टूडेंट के लिए ओपन है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका। चाहिए देखते हैं कि बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कौन से हैं। सबसे पहले नेशनैलिटी आप अपने कंट्री के होने चाहिए। बैचलर में एज लिमिट जो है वो 25 साल है, 25 साल से कम उम्र आपकी होनी चाहिए। मास्टर में जो है वो आपकी उम्र जो है या पीएचडी के लिए 35 साल से कम। बैचलर के लिए आपकी एफएससी की डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए, मास्टर के लिए आपकी बैचलर की डिग्री और पीएचडी के लिए आपके लिए मास्टर की डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। हेल्थ में आप फिजिकल और मेंटली जो है वो फिट होने चाहिए। लैंग्वेज आइलेट्स अगर रिक्वायर है तो वो ज़रूरी है, लेकिन अगर नहीं है तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं, आप टोफल या दूसरा टेस्ट भी दे सकते हैं। आप अपनी नई यूनिवर्सिटीज का मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन सर्टिफिकेट यानी कि इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सबमिट कर सकते हैं। स्कॉलरशिप के बेनिफिट कौन से हैं? 100% ट्यूशन फी वेवियर, कोई सेमेस्टर फी नहीं होगी। मंथली स्टाइपेंड, बैचलर के लिए तकरीबन 2 लाख, मास्टर के लिए 2.5 लाख, पीएचडी के लिए 3 लाख। ये पैसे आपके लिविंग एक्सपेंस, फूड, ट्रांसपोर्ट कवर करेंगे। रिटर्न एयर टिकट, जापान आने और वापस जाने के टिकट बिल्कुल फ्री हैं। अकोमोडेशन, यूनिवर्सिटी जो है वो आपको अकोमोडेशन भी देगी। हेल्थ इंश्योरेंस, मेडिकल एक्सपेंसेस भी इसमें शामिल होंगे। कल्चर एक्सपीरियंस, आपको जापानी लैंग्वेज भी सिखाएंगे। वो बच्चे जो बैचलर के लिए जा रहे हैं उनको 1 साल जापानी लैंग्वेज का कोर्स भी करवाएंगे। पार्ट टाइम जॉब, आपको स्टडी के साथ साथ पार्ट टाइम जॉब का मौका भी मिलेगा। बेसिकली आपको जापान में फाइनेंशियल बर्डन की टेंशन नहीं होगी। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं? एप्लीकेशन फॉर्म एम्बेसी की वेबसाइट से डाउनलोड करें। एजुकेशनल सर्टिफिकेट एंड ट्रांसक्रिप्ट अटेस्टेड कॉपीज में होनी चाहिए। मोफा या एचएससी से जो है वो आपकी अटेस्टेशन होनी चाहिए। 2 लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, टीचर या प्रोफेसर से आपने लेटर ऑफ रिकमेंडेशन बनवा लेनी है। पासपोर्ट साइज फोटो आपकी होनी चाहिए विद वाइट बैकग्राउंड के साथ। उसके बाद ये मेडिकल सर्टिफिकेट एम्बेसी फॉर्मेट में। रिसर्च प्रपोजल, वो बच्चे जो मास्टर या पीएचडी के लिए जा रहे हैं उनके लिए रिसर्च प्रपोजल लाजमी है। स्टेटमेंट ऑफ पर्पस के आप वहां पे जाके क्यों जा रहे हैं, आपका फ्यूचर गोल्स कौन से हैं। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, यानी कि अगर आइलेट्स नहीं है तो आपको इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा।
سی وی آپ کی پروفیشنل فارمیٹ میں ہونی چاہیے. ڈاکومنٹس آپ کی کلیئر، کلین اور پروفیشنل فارمیٹ میں تیار کریں. کوئی اسپیلنگ یا فارمیٹنگ ایرر نہ ہو. اپلیکیشن پروسیس اس کا کیا ہوگا؟ اسٹیپ 1 میں یہ ہے کہ جاپان سے ایمبیسی ویب سائٹ پہ جا کے اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کریں. سارے ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ریڈی کریں. ہارڈ کاپی ڈاکومنٹ ایمبیسی میں سبمٹ کریں. ڈیڈ لائن مس نہ کریں. ریٹن ٹیسٹ یا انٹرویو کا انتظار کریں. ریٹن ٹیسٹ میں انگلش، میتھ اور جنرل نالج ہوتا ہے. انٹرویو میں آپ کو کیریئر گولز، جاپان میں اسٹڈی کرنے کی وجہ اور ریسرچ انٹرسٹ کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. پرووینل سلیکشن ملنے کے بعد جو ہے وہ جاپان سے یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے لیے اپلائی کریں. جب یونیورسٹی سے ایکسیپٹنس لیٹر مل جائے، پروسیس کمپلیٹ کریں اور ٹریول ٹو جاپان. ہر سٹیپ میں ایمبیسی کی آفیشیل گائیڈ لائن کو فالو کریں اور کوئی شارٹ کٹ مت لیں. امپورٹنٹ ڈیٹس کون سی ہیں جو آپ کو مسٹ نوٹ کرنی چاہیے؟ ایڈمیشن اوپن ہوتے ہیں اپریل سے مئی میں جو ہے وہ 2025، اور اس کے بعد ڈیڈ لائن جو ہے وہ آپ ایمبیسی کی ویب سائٹ پہ چیک کریں. ریٹن ٹیسٹ انٹرویو کی ڈیٹ جون سے جولائی میں ہوتی ہے. فائنل ریزلٹ دسمبر میں آتا ہے اور آپ جاتے ہیں جاپان میں اپریل 2026 میں. ہر کنٹری کی ٹائم لائن سلائٹلی ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اپنی ایمبیسی کی آفیشیل اناؤنسمنٹ جو ہے وہ ضرور دیکھتے رہیں. اب آتے ہیں ان گولڈن ٹپس پر جو میں آپ کو بتانے والی تھی. ریسرچ پرپوزل سٹرونگ بنائیں. جاپان کے ریسرچ ٹرینڈ میں سمجھیں اور اسی ٹاپک پہ لکھیں. لیٹر آف ریکمنڈیشن پاورفل ہونی چاہیے. پروفیسر سے اچھی طرح گائیڈ لائن لیں. انگلش پروفیسر کلیئر دکھائیں. اگر آئیلٹس نہیں ہے تو میڈیم آف انسٹرکشن سرٹیفکیٹ سبمٹ کروائیں. ریٹن ٹیسٹ کی تیاری کریں. پاسٹ پیپر اور سیمپل کوسچن ضرور پریکٹس کریں. انٹرویو میں کانفیڈنس کے ساتھ جائیں. بیسک جاپان سے سیکھیں. بیسک جو جاپان ہے، جاپانی لینگویج ہے، وہ آپ لازمی سیکھ کے جائیں. اپلیکیشن نیٹ اور پروفیشنل فارمیٹ میں پریپیئر کریں. ڈیڈ لائن سے پہلے اپلائی کریں. لاسٹ منٹ میں رش سے بچیں. بونس سیکشن وائی اسٹڈی ان جاپان. آپ کے ذہن میں یہ کوشچن تو ضرور ہوگا کہ وائی اسٹڈی ان جاپان. سب سے پہلی بات، ٹاپ یونیورسٹیز ود لیٹسٹ ریسرچ لیبس، سیف کنٹری ود لو کرائم ریٹ، کلچر ڈائیورسٹی اینڈ ریسپیکٹ، گلوبل کیریئر پروسپیکٹ جاپان پلس ورلڈ وائڈ، پارٹ ٹائم جاب بھی آفر کرتے ہیں، ورلڈ کلاس انفراسٹرکچر. دوستو ایسی پریسٹیجیس اور فلی فنڈیڈ بار بار اپرچونٹیز نہیں ملتی. اگر آپ کا بھی ڈریم ہے کہ آپ انٹرنیشنل کوالیفیکیشن حاصل کریں، کیریئر بنائیں اور دنیا ایکسپلور کریں، تو میکس اسکالرشپ 2025 سے بہترین موقع کوئی نہیں. آج سے ہی اپنی پریپریشن سٹارٹ کریں. آپ کو اگر میری یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کو فیوچر میں اور بھی اسکالرشپ اور ویزا اپڈیٹس ملتی رہیں. اگر آپ کو کوئی بھی کوشچن ہے تو کمنٹس میں ضرور پوچھیں. میں ہر کمنٹس کا جواب جو ہے وہ ضرور دوں گی. شکریہ. اللہ حافظ اور گڈ لک فار یور جاپان جرنی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.